दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मजहब होने के साथ साथ इस्लाम आज तेजी से फैलने वाले धर्मों में सबसे आगे है। लाखों लोग हर साल इस्लाम को अपनाते हैं और इसकी तालीमात को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाते हैं। मगर सोचिए, जब इस्लाम जैसी सच्चाई और रहमत इंसान को नसीब हो जाए तो कौन ऐसा बदनसीब होगा जो इसे छोड़कर भटकाव का रास्ता चुन ले। आज की इस वीडियो में हम आपको मिलवाएंगे उन 10 बदकिस्मत लोगों से जिन्होंने इस्लाम को छोड़कर काफिर बनना पसंद किया। ना सिर्फ इन्होंने अपने ईमान के साथ हाथ धोया, बल्कि पैसा और शोहरत के पीछे भागकर अपनी असली पहचान को खो दिया। क्या वजह थी जो इन लोगों को इस्लाम जैसी बरकत और सुकून से दूर ले गई। इस्लाम को अपनाने वाला हर शख्स अपने लिए खुशी और बेहतरी का दरवाज़ा खोलता है, मगर जो इसे छोड़ दे वो खुद को बदकिस्मत बना लेता है। तो आइए जानते हैं उन बदकिस्मत लोगों के बारे में जिन्होंने अपनी खुश किस्मती को खुद अपने हाथों से ठुकरा दिया। नंबर 1 पर है नसरुद्दीन शाह। नसरुद्दीन शाह एक मशहूर बॉलीवुड एक्टर 20 जुलाई 1950 को बाराबांकी उत्तर प्रदेश में पैदा हुए। उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की और नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा से एक्टिंग सीखी। उनकी शादी रत्ना पाठक शाह से हुई और उनके 3 बच्चे हैं। नसरुद्दीन शाह पहले एक प्रैक्टिसिंग मुस्लिम थे, लेकिन अब उन्होंने अपने विचार बदल लिए हैं। एक इंटरव्यू में उन्होंने मजाक उड़ाते हुए ये कहा, जो आप इस वीडियो में देखेंगे। मुझे तो हमेशा से ही ये बात बेवकूफ़ी की लगी कि एक अल्लाह मियाँ बैठे हुए हैं ऊपर और हर एक को देख रहे हैं और हर एक के बारे में नोट कर रहे हैं कि इसने क्या किया, उसने क्या। बहुत ही बिजी रहते होंगे वो, मतलब उनको फुर्सत ही कहाँ होगी कुछ और करने की। तो ये बातें तो मुझे तब भी नहीं सूझी जब 5-6 साल की उम्र में ये कहानियां मुझे बताई जाती थी, और अब तो खैर बिल्कुल ही मैंने आई एम लैप्स्ड मुस्लिम। दोस्तों, देखा आपने, लैप्स्ड मुस्लिम का मतलब है एक ऐसा शख्स जो पहले इस्लाम की तालीमात पर अमल करता था, लेकिन अब वो इस्लाम के आम अकीदों से दूर हो चुका है या इन्हें फॉलो नहीं करता। खैर, जो अल्लाह के बारे में ऐसा अकीदा रखे उसके दिल में क्या ही ईमान होगा, अल्लाह ही बेहतर जानता है। नंबर 2 पर है जोया अख्तर। जोया अख्तर 14 अक्टूबर 1972 को भारत के शहर मुंबई में पैदा हुई, जो कि एक मशहूर अभिनेता की बड़ी बेटी है। जोया अख्तर एक मशहूर राइटर होने के साथ साथ एक बेहतरीन डायरेक्टर भी है, जो कि बॉलीवुड को अब तक बहुत सी बड़ी बड़ी फिल्में दे चुकी है। जोया के आबा वजदाद नामवर स्कॉलर्स में से एक है और जोया भी एक मुसलमान के तौर पर ही पैदा हुई थी। लेकिन सबसे पहले जोया के वालिद जावेद अख्तर ने इस्लाम को छोड़ने का ऐलान किया और उसके कुछ अरसे के बाद जोया ने भी इस्लाम को छोड़कर लादीनियत को अपना लिया, यानी इनके मुताबिक इस कायनात में कोई खुदा मौजूद नहीं है। अस्तगफिरुल्लाह माज़अल्लाह। नंबर 3 पर है चंद्रमोहन बिश्नोई। इंडिया की हरियाणा स्टेट के डिप्टी सीएम रह चुके हैं, जिनकी मजहब की दास्तान काफी कॉम्प्लिकेशंस का शिकार है। चंद्रमोहन 13 सितंबर 1965 को पैदा हुए, जो कि अब इंडियन नेशनल कांग्रेस का अब एक अहम हिस्सा है। वो पैदा तो एक हिंदू के तौर पर हुए थे, मगर एक हिंदू औरत से शादी के बाद उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। कुछ अरसे बाद इनकी अपनी बीवी से बन ना सकी, लिहाजा दोनों ने शादी को खत्म करने का फैसला किया और तलाक के बाद चंद्रमोहन बिश्नोई जी ने अपना पॉलिटिकल करियर बचाने के लिए फिर से इस्लाम को छोड़कर हिंदू मजहब को अपना लिया। नंबर 4, जुबैदा बेगम। साल 1911 में मुंबई में पैदा हुई, जो कि एक मुस्लिम फैमिली से ताल्लुक रखती थी। जुबैदा बेगम भारत की एक जानी मानी अदाकारा थी, जिन्होंने कई साल तक इंडस्ट्री पर राज किया। इनकी जिंदगी से मुतासिर होकर ही साल 2001 में जुबैदा नाम से एक फिल्म भी बनाई गई। अपने करियर के दौरान जुबैदा को हैदराबाद के महाराज नरसिंह धनराज से प्यार हो गया, जो कि एक हिंदू घराने से ताल्लुक रखते थे। लिहाजा इन्हीं से शादी करने के लिए जुबैदा बेगम ने अपना दीन इस्लाम छोड़ दिया और अपने शोहर के मजहब को अपनाकर एक रानी बन गई और अपनी दुनिया और आखिरत को तबाह बर्बाद कर दिया। नंबर 5 पर है तिलक रत्ने दिलशान। श्रीलंका क्रिकेट टीम के कप्तान तिलक रत्ने दिलशान से कौन वाकिफ नहीं। क्रिकेट की दुनिया का एक जाना पहचाना नाम है। 1976 में पैदा होने वाले दिलशान, उनके वालिद तो एक मुसलमान थे, जबकि इनकी वालिदा बुद्ध धर्म की पैरोकार थी।
دلشان کی پرورش ایک مسلمان کے طور پر کی گئی۔ انہوں نے نہ صرف قرآن مجید کی تعلیم حاصل کی بلکہ وہ اپنے قریبی مسجد میں عبادت کے لیے بھی جایا کرتے تھے۔ ان کا حقیقی نام بھی پہلے توان محمد دلشان تھا اور ان کو شروع سے ہی کرکٹ میں کافی دلچسپی تھی۔ 16 سال کی عمر میں ایک پریکٹس میچ کے دوران انہوں نے اپنے کوچ کی بات مان کر دین اسلام کو چھوڑ کر بودھ مت کو اختیار کر لیا، جو کہ سری لنکا کا سرکاری مذہب ہے۔ نمبر 6 پر ہے سارہ حیدر۔ پاکستان کے شہر کراچی میں پیدا ہوئی، جو ایک سنگر ہونے کے ساتھ ساتھ میوزک کمپوزر بھی ہے۔ انہوں نے کوک اسٹوڈیو نام سے مشہور میوزک پلیٹ فارم پر بھی پرفارم کیا اور وہیں سے انہیں کافی شہرت بھی حاصل ہوئی۔ اس کے بعد سارہ پاکستان کو چھوڑ کر امریکہ چلی گئی اور سارہ آج کل امریکہ میں ہی سیٹلڈ ہے۔ مسلم فیملی میں پلی بڑی سارہ نے امریکہ جانے کے بعد اسلام کو چھوڑ دیا اور آج وہ امریکہ میں ایکس مسلم آف نارتھ امریکہ کے نام سے ایک NGO چلا رہی ہے، جس میں وہ لوگوں کو اسلام چھوڑنے اور ان کی مالی مدد کرنے میں ان کا ساتھ دیتی ہے۔ نمبر 7 پر ہے علی امجد رضوی۔ علی امجد رضوی جو پاکستان میں پیدا ہوئے اور ایک رائٹر ہے۔ علی امجد 10 سال سعودی عرب میں رہ چکے تھے، مگر اس کے باوجود انہوں نے اسلام کو چھوڑ کر لا دینیت کو پسند کیا۔ آج علی امجد کینیڈا میں رہتے ہیں اور انہوں نے ایک کتاب بھی لکھ رکھی ہے جس کا نام دی ایتھسٹ ہے۔ ایتھسٹ ہونے کے بعد اسے کیا کیا فیس کرنا پڑا تھا اس کتاب میں بتایا گیا ہے۔ نمبر 8 پر ہے محمد الحسن۔ 10 ستمبر 1990 کو بنگلہ دیش میں پیدا ہوئے، جو کہ بنگلہ دیشی کرکٹر کا ایک بڑا نام ہے۔ وہ سال 2008 کے انڈر 19 ورلڈ کپ کے بنگلہ دیش کے کرکٹ ٹیم کا ایک اہم حصہ تھے اور بنگلہ دیش کے ٹیم کے کپتان بھی رہ چکے ہیں۔ محمد الحسن کا تعلق ویسے تو اسلام سے تھا، لیکن انہوں نے اپنے کرکٹ کریئر کے دوران اسلام چھوڑنے کے بعد اسلام کو چھوڑ کر ہندو محمد الحسن سے بدل کر وکاس رتن داس رکھ لیا۔ نمبر 9 پر ہے ہیپی سلما۔ ہیپی سلما ایک انڈونیشیا ماڈل اور ایکٹریس ہے، جو کہ 4 جنوری 1980 میں انڈونیشیا میں پیدا ہوئی۔ ان کی پیدائش ایک مسلم فیملی میں ہوئی اور جلد ہی وہ پورے ایشیا کی ایک جانی مانی ماڈل بن گئی۔ سال 2010 میں انہوں نے بالی کے شاہی خاندان میں شادی کرنے سے پہلے اسلام کو چھوڑ کر ہندو مذہب کو اپنا لیا۔ آج ہیپی سلما پرنسس ہیپی سلما زارو کے نام سے جانی جاتی ہے اور شادی کے بعد اب تک ان کے 2 بچے پیدا ہو چکے ہیں۔ نمبر 10 پر ہے انور شیخ۔ پاکستان کے حاجی انور شیخ کا شمار بھی ان بد نصیبوں میں ہوتا ہے جو کہ اسلام کو چھوڑ کر کافر بن گئے۔ انور شیخ 1928 کو پاکستان کے شہر گجرات میں ایک کشمیری مسلمان کے گھر میں پیدا ہوئے۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے والدین نے ان کا نام حاجی انور شیخ رکھا تھا، مگر انور شیخ نے نہ صرف پیسوں کے لالچ میں برطانیہ جانا پسند کیا بلکہ وہاں پر ایک گوری سے شادی کی اور اسلام کو چھوڑ دیا۔ بعد میں انہوں نے اپنا نام انور شیخ سے تبدیل کر کے انیرودھ گیان شکھا رکھ لیا اور اسلام کے خلاف باتیں لکھنا بھی شروع کر دی۔ پیارے دوستو، ان لوگوں کے علاوہ بھی کچھ مشہور لوگ ایسے بھی ہیں جو یا تو دین اسلام کو چھوڑ چکے ہیں یا ان کے دین کا ابھی تک کسی کو کوئی عطا پتہ نہیں ہے۔ تو پیارے دوستو، ایسے 10 لوگ ہیں جنہوں نے عزت کی خاطر، محبت کی خاطر یا دولت شہرت کی خاطر دین اسلام کی اصلی دولت کو، اصلی دین حق کو چھوڑ دیا اور اسلام سے دور ہو گئے۔ تو اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم مسلمان ہیں، دین اسلام کو ماننے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمارے ایمان کو سلامت رکھا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ اللہ ہمیں دنیا اور آخرت میں کامیاب کرے اور مرتے دم تک پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ انفارمیشن پسند آئی ہوگی تو آپ لوگ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں تاکہ یہ ویڈیو ایک عبرت کے طور پر لوگ دیکھ سکے۔ تو ہم ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خوب خیال رکھیے۔ السلام علیکم۔